बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। नाज़रीन, आज की जियो न्यूज़ की खबर के मुताबिक, जियो न्यूज़ चैनल की खबर के मुताबिक, वज़ीर आज़म केयर टेकर निगरान वज़ीर आज़म के लिए जो नाम फाइनल हुआ है वो हुआ है इसहाक डार साहब का। इसहाक डार साहब को क्या अवाम कबूल करेगी, क्या हालात कबूल करेंगे, क्या वो वज़ीर आज़म बन पाएंगे या नहीं, इस व्लॉग में बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि केयर टेकर्स के लिए जो सबसे ज़्यादा नाम गर्दिश कर रहे थे वो थे अली बाकर या हफीज़ शेख। उसकी वजह यह थी कि कहा यह जा रहा था कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर उसको आना चाहिए जो मईशतदान हो, जो मईशत को समझ सकता है, जो मईशत को संभाल सकता है, जो मुआशी फैसले कर सकता है, जो IMF के साथ डील कर सकता है। यह वजह थी कि या अली बाकर आ जाए या हफीज़ शेख आ जाए। अब उन दोनों का पड़ गया फड्डा कि वज़ीर आज़म कौन बने और वज़ीर मुआशियात कौन बने, वज़ीर ख़जाना कौन बने। इस सारी की सारी सूरत हाल में एक ये भी सोशल मीडिया पर आवाम में ये खबर पाई जाती है, ये तशवीश पाई जाती है, ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि जो केयर टेकर आएगा उसको तूल दिया जाएगा। और उसकी एक कड़ी जो है ये है कि पहले MQM की तरफ से एक मुतालबा आ जाता है कि जी हम नई मर्दमशुमारी पर इलेक्शन करवाना चाहते हैं, पुरानी मर्दमशुमारी पर इलेक्शन हम नहीं मानते। और दूसरी तरफ से ये बयान आया कि उसके लिए 2-4 मंथ चाहिए, अगर 2-4 मंथ इलेक्शन आगे किया जा सकता है तो नई मर्दमशुमारी पर इलेक्शन करवा देंगे। दूसरी शर्त ये, दूसरी कड़ी इस इलेक्शन को डिले करने की ये आई कि आज बोल न्यूज़ की खबर के मुताबिक, ट्वीट के मुताबिक, निगरान हुकूमत के लिए फैसला साजी करने का फैसला किया है और इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 230 में अमेंडमेंट करने का फैसला किया है, जिसके तहत, जिस अमेंडमेंट के तहत जो निगरान हुकूमत है, जो निगरान काबीना आएगी, उसको कौमी नवीयत के फैसले करने में इख्तियारात मिल जाएंगे। जबकि पहले क्या था कि जो निगरान हुकूमत है वो सिर्फ डेली रोज़मर्रा के काम देखती है, इंपॉर्टेंट जो फैसले होते हैं कौमी नवीयत के वगैरह, बजट देना, वो नहीं कर सकती थी। अब इस ट्वीट के ज़रिए, बोल न्यूज़ की इस ट्वीट के मुताबिक, जब ये नई अमेंडमेंट आ जाएगी तो उनको इख्तियारात मिल जाएंगे। ये दो जो फैक्ट्स हैं ये ज़ाहिर करते हैं कि निगरान हुकूमत को तूल दिया जाएगा। उसके बाद अब नाम आ गया इसहाक डार साहब का, जो मेरा अपना अंदाज़ा है, ये जियो न्यूज़ की खबर के मुताबिक है कि इसहाक डार साहब का नाम फाइनल कर दिया गया। मेरा ये अपना एनालिसिस है कि इसहाक डार साहब को केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाएंगे। उसकी कई वजूहात हैं। सबसे पहली वजह यह है कि इसहाक डार साहब इस वक्त गवर्नमेंट में है, नून लीग के सबसे मेन पर्सन है, और सबसे बड़ी बात वो नवाज शरीफ के सबसे करीबी आदमी है। एक तो पार्टी के अंदरूनी जो मामला चल रहे हैं, वो अंदरूनी जो मामला चल रहे हैं, इनके अंदरूनी एक दूसरे के खिलाफ जो है, एक पार्टी नहीं मानेगी कि जो नवाज शरीफ का मोस्ट करीबी पर्सन है वो प्राइम मिनिस्टर केयर टेकर बन जाए। दूसरी बात, क्या अवाम इस बात को तस्लीम करेगी? वैसे तो अवाम की यहाँ पर किसी को कोई परवाह नहीं है। अवाम मरती है तो मरे, अवाम महंगाई के साथ मरती है मर जाए, अवाम लाकानूनियत के साथ मरती है मर जाए, अवाम पुलिस की कार्रवाइयों के से पिस जाती है तो पिस जाए, किसी को कोई फिक्र नहीं है। लेकिन क्या अवाम जमहूरियत कह लें, वैसे वो भी नहीं है हमारे मुल्क में इस वक्त नज़र आती, लेकिन चलो, क्या जमहूरियत इस बात को तस्लीम करेगी कि एक सिटिंग जो वज़ीर ख़जाना है, हुकूमत का हिस्सा है, वही वज़ीर ख़जाना उठकर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बन जाए? नहीं, अवाम नहीं मानेगी। पहले नंबर पे जमहूरियत भी इस बात को तस्लीम नहीं करती कि एक वज़ीर ख़जाना हुकूमत में बैठा हुआ है, वो इस्तीफ़ा देगा और साथ ही प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा केयर टेकर। इससे फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो होने पर शकूक व शुबहात पैदा होंगे। वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अपनी पार्टी को फ़ायदा पहुंचाने की डेफिनेटली कोशिश करेगा, नेचरली है, इट्स नेचर। वो बंदा अपनी पार्टी को फ़ायदा पहुंचाएगा, और वो बंदा मेन पार्टी का बंदा है, वो बंदा वजीर खजाना इस वक्त काम कर रहा है, और 17 दिन के बाद जब गवर्नमेंट जानी है तो उसको केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाएगा, तो वो क्यों ना अपनी पार्टी की हमायत करेगा? तो इस तरह से
اسحاق ڈار صاحب کو میرا خیال ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نہیں بنایا جائے گا، اور اگر بنا دیا جاتا ہے تو فری اینڈ فیئر الیکشنز پر شکوک و شبہات پیدا ہوں گے، کویسچنز کھڑے ہوں گے، انگلیاں اٹھیں گی۔ اگر دوسری بات یہ بھی ہے کہ نون لیگ پیپلز پارٹی اس وقت نہیں چاہتی کہ الیکشن کو طول دیا جائے، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کو طول دیا جائے، الیکشن آگے لے کر جا جائیں۔ وہ زیادہ سے زیادہ 60 ڈیز یا 90 ڈیز سے آگے نہیں لے کے جانا چاہتے۔ ان کا مین مسئلہ جو تھا، کیسز سارے ختم ہو گئے، پرائم منسٹر، سابق پرائم منسٹر جو نواز شریف صاحب ہیں ان کو لے کے آنا تھا واپس، وہ ابھی تک نہیں آ رہے، نیکسٹ 17 ڈیز تک بھی نہیں آئیں گے۔ وہ پتہ نہیں ان کو کیا، ان کے دل میں کون سا خطرہ ہے کہ اپنے بھائی پر بھی یقین نہیں کرتے۔ ساری کی ساری مشینری، پالیٹکس، ادارے، بھائی، گورنمنٹ ساری اپنی، اور اس کے باوجود بھی نواز شریف پاکستان میں نہیں آتے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو یا تو اپنے بھائی پر یقین نہیں، یا خود پر یقین نہیں، یا پھر یہ کہ وہ عوام کا سامنا نہیں کر پا رہے۔ ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز ہے۔ لیکن پرائم منسٹر، اب ان کا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو مین مقصد ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن آگے نہ ہوں۔ اگر کوئی غیر سیاسی پرسن آ جاتا ہے، اگر کوئی غیر سیاسی پرسن آ جاتا ہے تو ان کو لگتا ہے کہ شاید یہ کسی کی بات مان کر یہ الیکشن جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، کیبنٹ ہے، اس کو طول دے دے گا، ود ان ٹائم الیکشن نہیں کروائے گا۔ اگر وہ ود ان ٹائم الیکشن نہیں کرواتا، فرض کیا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ جاتی ہے، وہ ود ان ٹائم الیکشن نہیں کرواتے، تو پھر کون سی آپشن رہ جائے گی؟ احتجاج۔ جمہوریت میں آئین کے مطابق اگر کوئی کام نہیں ہو رہا جو کہ ہونا چاہیے تو دو آپشنز ہوتے ہیں، ایک ہم جاتے ہیں کورٹس میں، دوسرا ہمارے پاس آپشن ہوتا ہے کہ ہم احتجاج کرتے ہیں، ہم اپنا پرامن احتجاج ریکارڈ کرواتے ہیں۔ تو ان دونوں ہی آپشنز کو یوز کیا جا چکا ہے، دیکھا جا چکا ہے، آزمایا جا چکا ہے، سیم میٹر پر، الیکشن پر ہی۔ احتجاج کیا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے الیکشن نہ کروانے پر، جب احتجاج کیا تو شیلنگ، لاٹھی چارج وغیرہ سب کچھ کیا، اور اتنا کچھ کیا کہ لوگ زخمی ہوتے تھے، کوئی مر جاتا تھا، کوئی زخمی، شدید زخمی ہو جاتا تھا، پولیس کے ساتھ جھڑپیں ہوتی تھی، لیکن احتجاج نہیں کرنے دیا گیا۔ ہر بار کسی کو 3 MPO 16 MPO کے تحت نظر بند کر لیا جاتا، یا پھر دفعہ 144 لگا دی جاتی گورنمنٹ مشینری کی طرف سے، گورنمنٹ کی طرف سے مشینری کو یوز کیا جاتا تاکہ کوئی احتجاج نہ کرے۔ تو یہ بھی طریقہ آزمایا جا چکا ہے احتجاج کر کے الیکشن کروانے کا، ناکام ہو گئے، اور جو گورنمنٹ مشینری وہ کامیاب ہو گئی۔ دوسرا طریقہ رہ جاتا ہے کہ ہم کورٹس میں جائیں، انصاف مانگیں کورٹس کے کہ یہ آئین کہتا ہے کہ اتنے دنوں میں الیکشن کروانا ہے، 60 دنوں میں یا 90 ڈیز میں الیکشن کروانا ہے، جبکہ یہ جو ذمہ داران یہ نہیں کروا رہے، تو ان کو آرڈر کیا جائے کہ الیکشن کروائیں۔ تو وہ بھی طریقہ آزمایا جا چکا۔ سپریم کورٹ نے اسپیسیفکلی آرڈر کیا کہ 14 مئی کو الیکشن کرایا جائے، لیکن نہیں کروایا۔ تو پھر کیا کر لیا سپریم کورٹ نے؟ کچھ بھی نہیں۔ جو پارٹی چاہ رہی تھی کہ الیکشن کراؤ، ملک کی سب سے بڑی پارٹی پی ٹی آئی، اس نے کیا کر لیا؟ کچھ بھی نہیں۔ بلکہ پی ٹی آئی ختم ہونے کو کوششیں ہو رہی ہیں، بلکہ ختم کر دی گئی ہے۔ سارے تو جو ان کے مین بندے تھے وہ چلے گئے ہیں چھوڑ کے، الیکٹیبلز چلے گئے ہیں، کچھ مین بندے بھی چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ بھی کچھ نہیں کر سکی، توہین عدالت کی کاروائی انیشیٹ بھی نہیں کر سکی۔ توہین عدالت کی کاروائی کرنا نہیں میں کہہ رہا، نوٹس بھی نہیں جاری کر سکی سپریم کورٹ۔ تو یہ دونوں طریقے بھی آزمائے جا چکے۔ تو اب پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو، پی ڈی ایم کو پتہ ہے، اب ان کو یہ پتہ ہے کہ اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ گئی اور اس نے ود ان ٹائم الیکشن نہیں کروائی، کسی بھی وجہ سے، کسی کے بھی کہنے پر، اس کی کوئی بھی ریزن لے لیں، اگر الیکشن، یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس نے ڈیٹ ہی نہیں دی الیکشن کروانے کی، تو پھر کیا کر لیں گے؟ کچھ نہیں کر پائیں گے، نہیں کر پائیں گے کچھ، کیونکہ یہ ایک ٹرینڈ سیٹ کر دیا ہے۔ اس پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے بتا دیا ہے کہ بھئی اگر نہیں الیکشن کروانا تو نہیں کروانا، چاہے سپریم کورٹ چھوڑ کے سپریم کورٹ کا ابا بھی کہہ دے تو الیکشن نہیں کروانا۔ تو یہ ٹرینڈ سیٹ ہو گیا۔ ایک تو یہ ٹرینڈ سیٹ ہوا ہے، اور دوسرا مخالفین کو دبانا کیسے ہے وہ بھی ٹرینڈ سیٹ کر دیا ہے۔ تو اب یہ ڈرتے ہیں، یہ ڈرتے ہیں کہ ہم نے ایک راستہ کھول دیا، ہم نے ایک ٹرینڈ سیٹ کر دیا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جائیں گورنمنٹ چھوڑ کر تو الیکشن ہی نہ ہو، پھر کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے، پھر وہ چلتے ہی جائے۔
किस तरह से, जिस तरह से 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाना था और फिर वो 11 सालों पर चला गया था ना, तो उस तरह से। इसलिए ये चाहते ये हैं कि किसी तरह से अपना बंदा आए। गैर सियासी या सियासी की बात नहीं ये करते, ये कहते हैं कि अपना बंदा आए और इतना करीबी बंदा आए, इतना करीबी बंदा आए कि जिस पर जितना मर्जी प्रेशर आ जाए, जिसको जो मर्जी कह लिया जाए, वो 90 डेज के अंदर या 60 डेज के अंदर इलेक्शन करवा दे, विद इन टाइम, महीने, 2 महीने या 3 महीने तक इलेक्शन करवा दे हर सूरत हाल में। लेकिन अगर ये लेके आते हैं इसहाक डार साहब को, तो इसहाक डार साहब की जो प्रीवियस हिस्ट्री है, जो उनका CV है, उनमें 2 ऐसे वाकयात हैं जिनसे यह लगता है कि इसहाक डार साहब प्रेशर नहीं ले सकते। पहली क्या है कि इसहाक डार साहब को जब गिरफ्तार किया तो प्रेशर आया, उन्होंने बाकायदा तौर पर सेक्शन 164 CRPC की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा दी नवाज शरीफ के खिलाफ कि उनके कहने पर मनी लॉन्ड्रिंग की है। वो तरीका, वो एक वाकया था। दूसरा वाकया क्या आ गया कि इसहाक डार के खिलाफ केसेस बने, वो कमर दर्द लेकर लंदन गए और 5-6 साल बाद लंदन से वापस ही नहीं आए, जब तक अपनी गवर्नमेंट नहीं आई और जब तक वजीर खजाना नहीं बनना था। तो इसहाक डार साहब मेरा नहीं ख्याल कि प्रेशर ले सकते हैं, लेकिन फिर भी नून लीग और पीपल्स पार्टी की और PDM की कोशिश ये है कि ऐसा सियासी बंदा निगरान वजीर आजम आ जाए जो इतना इंपॉर्टेंट, जो इतना करीबी हो, इतना करीबी हो कि उस पर जितना मर्जी प्रेशर आ जाए वो इलेक्शन विद इन टाइम करवा दे। लेकिन फिल वक्त ये Jio न्यूज़ की खबर है कि नाम फाइनल कर लिया गया है इसहाक डार साहब का। मेरा एनालिसिस ये है कि शायद इनको केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाया जाएगा, कोई और ताकत आएगी। वैसे भी पाकिस्तान में ये देखा गया है कि दिखाया कुछ और जाता है, किया कुछ और जाता है। इसके पीछे भी ये मसले तो हो सकती है कि नाम आगे लगा दो इसहाक डार साहब का और पीछे जो काम करना अपना कर लो। इस वक्त तक के लिए इतना ही, शुक्रिया।